350 साल कबल भारत और पाकिस्तान कैसा था? सैकड़ों साल कबल इक़्तिदार की खातिर किस मुसलमान बादशाह ने अपने 3 भाइयों को खानदान समेत कैसे कत्ल किया? आखिर इक़्तिदार के पुजारी के सगे बेटे ने उसे तशद्दुद का निशाना बनाकर कैद करके इक़्तिदार पर कब्जा किस तरह किया? एक फ्रांसीसी डॉक्टर के सफरनामे से चंद इक्तिसाबात फैसल इदरीस बट ने चौंका देने वाली तारीख से कैसे पर्दा उठाया? पाकिस्तानियों को 75 साला पाकिस्तानी तारीख को रोने की जरूरत नहीं, क्योंकि हम पिछले 350 सालों से ऐसे ही रह रहे हैं। परेशानी की जरूरत नहीं, 75 तो दूर, हम अगले 1000 साल भी तब्दील होने वाले नहीं। फैसल इदरीस बट लिखते हैं, फ्रांसीसी सफरनामा पढ़ा तो उसे आपसे शेयर किए बगैर रह न सका। आपने सुनने के बाद आज के हालात से मवाजना जरूर करना है। फ्रांसिस बर्नियर पेशे के लिहाज से डॉक्टर था। ये फ्रांस का रहने वाला था। ये 1658 में हिंदुस्तान आया और 1670 तक 12 साल हिंदुस्तान में रहा। ये शाहजहां के दौर के आखिरी दिन थे। बर्नियर तिब्बी माहिर था, चुनाचे ये मुख्तलिफ उमरा से होता हुआ शाही खानदान तक पहुंच गया। उसे मुगल दरबार, शाही खानदान, हरम सरा और मुगल शहजादों और शहजादियों को करीब से देखने का मौका मिला। बर्नियर ने शाहजहां को अपनी नजरों के सामने बेइख्तियार होते और अपने साहिबजादे औरंगजेब आलमगीर के हाथों कैद होते देखा। उसने औरंगजेब आलमगीर की अपने तीनों भाइयों दारुशिकवा, सुल्तान शुजा और मुराद बख्श से जंगें भी देखी और बादशाह के हाथों भाइयों और उनके खानदानों को कत्ल होते भी देखा। उसने दारुशिकवा को गिरफ्तार होकर आगरा आते और भाई के सामने पेश होते भी देखा और उसे औरंगजेब आलमगीर के साथ लाहौर, भिम्बर और कश्मीर की सियाहत का मौका भी मिला। फ्रांसिस बर्नियर ने वापस जाकर हिंदुस्तान के बारे में सफरनामा तहरीर किया। फैसल इदरीस बट उसकी तसनीफ से पर्दा उठाते हैं कि ये सफरनामा 1671 में पेरिस में शाया हुआ। मुझे चंद दिन कबल फ्रांसिस बर्नियर का ये सफरनामा पढ़ने का मौका मिला। मैं ये किताब पढ़कर वर्ताए हैरत में चला गया, क्योंकि फ्रांसिस बर्नियर ने 1660 में जो हिंदुस्तान, मौजूदा पाकिस्तान देखा था, वो आज तक उसी स्पिरिट और उसी कल्चर के साथ कायम है। हमने 350 बरसों में कुछ नहीं सीखा। फ्रांसिस बर्नियर ने हिंदुस्तान के बारे में जगह जगह हैरत का इजहार किया। उसका कहना था, हिंदुस्तान में दरमियाना तबका सिरे से मौजूद नहीं। मुल्क में उमरा हैं या फिर इंतहाई गरीब लोग। उमरा महल्लों में रहते हैं, उनके घरों में बाग भी हैं, फवारे भी, सवारियां भी और दर्जन दर्जन नौकर चाकर भी, जबकि गरीब झोंपड़ियों में रहते हैं और उनके पास एक वक्त का खाना तक नहीं होता। वो कहता है, हिंदुस्तान में खुशामद का दौर दौरा है। बादशाह सलामत, वुज़रा, गवर्नर्स और सरकारी एहलकार 2-2 घंटे खुशामद कराते हैं। दरबार में रोजाना सलाम का सिलसिला चलता है और घंटों जारी रहता है। लोगों को खुशामद की इस कदर आदत पड़ चुकी है कि ये मेरे पास इलाज के लिए आते हैं तो मुझे सुकरात दौरा, बुकरात और अरस्तु जमान और आज का बू अली सीना करार देते हैं और उसके बाद नब्ज के लिए अपना हाथ आगे बढ़ाते हैं। फैसल इदरीस बट लिखते हैं, बादशाह सलामत दरबार में जब भी मुंह खोलते हैं तो दरबारी करामत करामत का विद शुरू कर देते हैं। लोग जेबों में अर्जियां लेकर घूमते हैं और उन्हें जहां कोई साहिब हैसियत शख्स दिखाई देता है, ये अपनी अर्जी उसके सामने रख देते हैं और वो जब तक उस अर्जी पर हुक्म जारी नहीं करता, साइल वहां से टलने का नाम नहीं लेता। बाजार बेतरतीब और गंदे हैं। आपको एक दुकान से पश्मीना, कम खाब, रेशम और जरी का कपड़ा मिलेगा और साथ की दुकान पर तेल, घी, आटा और शक्कर बिक रही होगी। आपको किताबों और जूतों की दुकानें भी साथ साथ मिलेंगी। हर दुकान का अपना निर्ख होता है और भाव ताव के दौरान अक्सर औकात गाहक और दुकानदार एक दूसरे से उलझ पड़ते हैं। शहरों में हलवाइयों की दुकानों की बहुतात है, मगर आपको दुकानों पर गंदगी, मक्खियां, मच्छर, बिल्लियां और कुत्ते दिखाई देते हैं। आपको हिंदुस्तान भर में अच्छा गोश्त नहीं मिलता। कसाई बीमार और करीबुल मर्ग जानवर ज़बा करते हैं। ये लोगों को गधे और कुत्ते का गोश्त भी खिला देते हैं। होटलों का खाना इंतहाई नाकिस और मुज़र्र सेहत होता है, लिहाजा लोग रेस्टोरानों की बजाय घर पर खाना खाना पसंद करते हैं। फल बहुत महंगे हैं। हिंदुस्तान में खरबूजा बहुत पैदा होता है, लेकिन 10 खरबूजों में से एक मीठा निकलता है। सरदा बहुत महंगा है। मैं ₹4.25 का सरदा खरीदता हूँ। मुल्क में शराब पर पाबंदी है, लेकिन छुप कर सब पीते हैं। शराब शिराज से स्मगल होकर आती है और शहरों में आम मिलती है। ताहम हुकूमत ने ईसाइयों को शराब पीने की इजाजत दे रखी है, मगर ये अक्सर औकात अपनी शराब मुसलमानों को बेच देते हैं। मुल्क भर में ज्योतिषियों की भरमार है। ये दरिया बिछाकर रास्तों में बैठ जाते हैं और लोग उनके
کے گرد گھیرا ڈال لیتے ہیں۔ ملک میں پینے کا صاف پانی نہیں ملتا، چنانچہ عمرہ اونٹ پر پانی لاد کر سفر کے لیے نکلتے ہیں۔ ہندوستان کی مٹی زرخیز ہے لیکن زراعت کے طریقے قدیم اور فرسودہ ہیں، چنانچہ کسان پوری پیداوار حاصل نہیں کر پاتے۔ ہندوستان کی زیادہ تر زمینیں بنجر پڑی ہیں، لوگ نہروں اور نالیوں کی مرمت نہیں کرتے۔ چھوٹے کسان یہ سمجھتے ہیں اس سے جاگیرداروں کو فائدہ ہوگا، اور جاگیردار سوچتے ہیں بھل صفائی پر پیسے ہمارے لگیں گے مگر فائدہ چھوٹے کسان اٹھائیں گے، لہٰذا یوں پانی ضائع ہو جاتا ہے۔ لاہور کے مضافات میں ہر سال سیلاب آتا ہے اور سینکڑوں لوگوں کی ہزاروں املاک بہا لے جاتا ہے، لیکن لوگ سیلابوں کی روک تھام کا کوئی بندوبست نہیں کرتے، چنانچہ اگلے سال دوبارہ تباہی دیکھتے ہیں۔ فرانسس برنیئر نے ہندوستان کے لوگوں کے بارے میں لکھا، یہ کاریگر ہیں لیکن کاریگری کو صنعت کا درجہ نہیں دے پاتے، لہٰذا فنکار ہونے کے باوجود بھوکے مرتے ہیں۔ یہ فنکاری کو کارخانے کی شکل دے لیں تو خوشحال ہو جائیں اور دوسرے لوگوں کی مالی ضروریات بھی پوری ہو جائیں۔ ہندوستان کے لوگ روپے کو کاروبار میں نہیں لگاتے، یہ رقم چھپا کر رکھتے ہیں۔ عوام زیورات کے خپت میں مبتلا ہیں، لوگ بھوکے مر جائیں گے لیکن اپنی عورتوں کو زیورات ضرور پہنائیں گے۔ ملک کا نصاب تعلیم انتہائی ناقص ہے، یہ بچوں کو صرف زبان سکھاتا ہے، ان کی اہلیت میں اضافہ نہیں کرتا۔ خود اورنگزیب نے میرے سامنے اعتراف کیا، میں نے اپنے بچپن کا زیادہ تر وقت عربی زبان سیکھنے میں ضائع کر دیا۔ یہ لوگ فاقوں کو بیماریوں کا علاج سمجھتے ہیں، چنانچہ بخار میں فاقے شروع کر دیتے ہیں۔ ملک میں رشوت عام ہے، آپ کو دستاویزات پر سرکاری مہر لگوانے کے لیے حکام کو رشوت دینا پڑتی ہے۔ صوبے داروں کے پاس وسیع اختیارات ہیں، یہ بیک وقت صوبے دار بھی ہوتے ہیں، خزانچی بھی، وکیل بھی، جج بھی، پارلیمنٹ بھی اور جیلر بھی۔ سرکاری اہلکار دونوں ہاتھوں سے دولت لٹاتے ہیں۔ بادشاہ نے اپنے لیے 3 کروڑ 184 روپے کا تخت بنوایا، یعنی آج کا تخمینہ لگایا جائے تو تقریباً 1 کھرب۔ سرکاری عہدیدار پروٹوکول کے ساتھ گھروں سے نکلتے ہیں، یہ ہاتھیوں پر سوار ہو کر باہر آتے ہیں، ان کے آگے سپاہی چلتے ہیں اور ان سے آگے ماشکی راستے میں چھڑکاؤ کرتے ہیں۔ ملازموں کا پورا دستہ مور جھل اٹھا کر رئیس اعظم کو ہوا دیتا ہے اور 1-2 ملازم اگل دان اٹھا کر صاحب کے ساتھ چلتے ہیں۔ یہ لوگ گھر بہت فضول بناتے ہیں، ان کے گھر گرمیوں میں گرمی اور حب سے دوزخ بن جاتے ہیں اور سردیوں میں سردی سے برف کے غار۔ بادشاہ اور عمرا سیر کے لیے نکلتے ہیں تو 6-6 ہزار مزدور ان کا سامان اٹھاتے ہیں۔ ہندوستان کی اشرافیہ طوائفوں کی بہت دلدادہ ہے، ملک کے تمام چھوٹے بڑے شہروں میں طوائفوں کے کوٹھے ہیں اور عمرا اپنی دولت کا بڑا حصہ ان پر نشاور کر دیتے ہیں۔ طوائفیں شاہی خاندان کی تقریبات میں بھی بلوائی جاتی ہیں اور دربار سے وابستہ تمام لوگ ان کا رقص دیکھتے ہیں۔ وزراء صبح اور شام 2 مرتبہ بادشاہ کے سامنے حاضر ہوتے ہیں۔ بادشاہ کے حضور حاضری نہ دینے والے وزراء عہدے سے فارغ کر دیے جاتے ہیں۔ ہندوستان میں گرد غبار، گندگی، بو اور بے ترتیبی انتہا کو چھو رہی ہے اور جرائم عام ہیں۔ مجرم اول تو پکڑے نہیں جاتے اور اگر پکڑ لیے جائیں تو یہ سفارش یا رشوت کے ذریعے چھوٹ جاتے ہیں۔ یہ فرانسس برنیئر کے سفر نامے کے چند حقائق تھے۔ سینئر صحافی فیصل ادریس بٹ کا موقف ہے، آپ انہیں دیکھیے اور آج کے پاکستان پر نظر دوڑائیے، آپ کو یہ جان کر اطمینان ہوگا ہم نے الحمدللہ 350 سال میں کچھ نہیں سیکھا تو 75 سال پر پشیمانی کاہے کی۔ اپنی حالت زار پر سکھ برادری کا ایک لطیفہ یاد آ رہا ہے کہ ایک سکھ ڈاکٹر کے پاس گیا، ڈاکٹر نے نسخے کے لیے عمر پوچھی، سکھ نے 36 سال بتائی۔ اسی طرح جب مریض جاتا ڈاکٹر عمر پوچھتا، وہ حسب سابق 36 سال بتاتا۔ کئی سال بیت گئے، ایک مرتبہ ڈاکٹر نے پوچھ ہی لیا کہ کئی سال سے آپ یہی عمر بتا رہے ہیں، بدلی نہیں۔ سردار بولا، آپاں خالصہ دے رہن والے ہاں، اپنی زبان ایک ہی ہوندی ہے، کوئی رد و بدل نہیں۔